मोदी के कश्मीरियों के हुकूक पर शब खून मारने के 7 साल मुकम्मल। कश्मीरी अवाम से इज़हार यकजहती के लिए आज यौम इस्तेहसाल कश्मीर भरपूर तरीके से मनाया जा रहा है। इस्लामाबाद में वजारत खारिजा से डीचो तक रैली, मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की बड़ी तादाद में शिरकत। कश्मीरी अवाम की गैर मुतज़लज़ल इस्तकामत और कुर्बानी के जज्बे को सलाम पेश किया गया। भारत ने 5 अगस्त 2019 को कश्मीरियों की खुसूसी हैसियत ख़त्म की। आइन के आर्टिकल 370 और 35A को ख़त्म करके जम्मू कश्मीर की खुसूसी हैसियत मनसूख कर दी थी। रियासत को 2 वफाकी इकाइयों जम्मू कश्मीर और लद्दाख में तकसीम करके सख्त पाबंदियों का निफाज किया गया। अवामी एहतजाज को कुचलने के लिए मकबूजा वादी में कर्फ्यू नाफिज करके कश्मीरियों पर मुजालिम के पहाड़ तोड़ दिए गए। मोदी सरकार ने इजाफी फौजें तैनात करके वादी को छावनी में तब्दील कर दिया। पाकिस्तान ने भारतीय इक़दाम को गैर कानूनी करार देते हुए सफारती ताल्लुकात महदूद कर दिए और आलमी फोरम्स पर मसले कश्मीर को उजागर करने के इक़दामात उठाए। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म का कश्मीरी आवाम से इज़हार यकजहती। आसिफ अली ज़रदारी ने अपने पैगाम में कहा कि जनूबी एशिया में पायदार अमन मसला कश्मीर के पुरअमन हल से जुड़ा हुआ है। आलमी बरादरी मकबूजा वादी में भारतीय मज़ालिम का नोटिस ले। भारत के गैर कानूनी इक़दामात कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत तब्दील नहीं कर सकते। पाकिस्तान कश्मीरी आवाम की हिमायत जारी रखेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बोले, मोदी सरकार के इक़दामात ने भारतीय रियासती जबर में इजाफा किया। मुश्किलात के बावजूद कश्मीरी आवाम का हौसला, इस्तकामत और कदमी आज भी गैर मुतज़लज़ल है। जम्मू कश्मीर का तनाज़े जनूबी एशिया में अमन व इस्तेहकाम के लिए सबसे बुनियादी और देरीना हल तलब मसला है, जबकि खित्ते में पायदार अमन ताकत के इस्तेमाल या यकतरफा इक़दामात से मुमकिन नहीं। खित्ते में अमन तनाज़े के मुनसिफाना और पुरअमन हल से ही मुमकिन है। आलमी बरादरी महज तशवीश के इजहार तक महदूद न रहे, दुनिया को तनाज़े के मुनसिफाना और देरपा हल के लिए जिम्मेदाराना किरदार अदा करना होगा। जम्मू और कश्मीर के तनाज़े का मुनसिफाना और पुरअमन हल पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी का बुनियादी सतून है। यौम इस्तेहसाल पर मुसल्लह अफवाज का कश्मीरी अवाम से गैर मुतज़लज़ल यकजहती के अज़म का यादा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नेवल चीफ और एयर चीफ का मुश्तरका पैगाम जारी। ISPR के मुताबिक कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की मुकम्मल हिमायत जारी रहेगी। मकबूजा कश्मीर में भारतीय कब्जे और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर शदीद तशवीश है। मसला कश्मीर का हल कश्मीरी अवाम की उमंगों और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक होना चाहिए। इश्ताल अंगेज़ बयानात अदम इस्तेहकाम को मज़ीद बढ़ाने का सबब बनते हैं। पाकिस्तान के अवाम और मुसल्लह अफवाज कश्मीरियों के शाना बशाना खड़े रहेंगे। मुसल्लह अफवाज का मकबूजा कश्मीर के शहदा को ख़िराज अक़ीदत। भारत के एकतरफा इक़दामात आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करार कश्मीरी आवाम के हक़ूक़ के लिए अपनी आवाज़ बुलंद करते रहेंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर खुसूसी पैगाम। कहा, भारत ने कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत तब्दील करने के लिए गैर कानूनी और एकतरफा इक़दामात किए। मकसद कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत को तब्दील करना था। भारत के गैर कानूनी इक़दामात कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत तब्दील नहीं कर सकते। मकबूजा कश्मीर के आवाम मुसलसल भारतीय मज़ालिम का सामना कर रहे हैं। पाकिस्तान हर आलमी फोरम पर कश्मीर के लिए आवाज़ बुलंद करता रहेगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर मज़लूम कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती। आज़ादी की जदोजहद में शहदा के ख़ानदानों को सब्र व इस्तेकामत के लिए भी सलाम पेश किया गया। कहा, 5 अगस्त 2019 का दिन कश्मीरियों की शनाख्त पर हमला था, जिसे पाकिस्तान कभी तस्लीम नहीं करेगा। वज़ीर आला KP सोहेल अफरीदी ने कहा, यौम इस्तेहसाल कश्मीर जुल्म, जबर और बुनियादी हकूक़ की पामाली की याद दिलाता है। 5 अगस्त 2019 का भारतीय इक़दाम आलमी क़वानीन और इंसानी हकूक़ के खिलाफ था। मकबूजा कश्मीर में भारतीय रियासती दहशतगर्दी की मजम्मत करते हैं। तुम्हारे साथ थे और साथ हम रहेंगे। कश्मीरियों की पाकिस्तान के साथ मुकम्मल वाबस्तगी और यकजहती की अक्कासी। यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौके पर ISPR ने नया नगमा आज़ादी जारी कर दिया।
یوم استحصال کشمیر پر گورنر ہاؤس پشاور سے ریلی نکالی گئی. قیادت گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی نے کی. ریلی میں عوام کی بڑی تعداد میں شرکت. شرکاء نے کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے 1 منٹ کی خاموشی بھی اختیار کی. گورنر نے ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا پاکستانی عوام کشمیریوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. کشمیر کے لیے بھی جنگ کر سکتے ہیں. کراچی پیپلز سیکریٹریٹ سے مزار قائد تک یوم استحصال کشمیر ریلی نکالی گئی. صوبائی وزیر سعید غنی، سندھ کابینہ کے اراکین، کمشنر کراچی شریک ہوئے. طلباء اور طالبات سمیت مختلف شعبۂ زندگی سے وابستہ شخصیات نے بھی شرکت کی. مشرق وسطیٰ میں پھر امن کی امید روشن. امریکہ، ایران اور عمان آج آبنائے ہرمز سے متعلق عبوری معاہدے کا اعلان کر سکتے ہیں. امریکی نیوز ویب سائٹ ایکسیس کا دعویٰ. رپورٹ کے مطابق معاہدے تک پہنچنے کے لیے عمان، قطر، پاکستان اور سعودی عرب نے اہم کردار ادا کیا. مجوزہ معاہدہ 60 روز کے لیے ہوگا. آبنائے ہرمز میں داخلے کے لیے تجارتی جہاز ایران کے سمندری راستے کا استعمال کریں گے. آبنائے ہرمز سے نکلنے والے جہاز عمان کے سمندری راستے سے گزریں گے. عبوری معاہدے کی مدت کے دوران تجارتی جہازوں سے کسی قسم کا ٹول ٹیکس وصول نہیں کیا جائے گا. معاہدے کا مقصد امریکہ اور ایران کے درمیان حالیہ جنگ بندی کو مضبوط بنانا ہے. اس سے جوہری پروگرام پر دوبارہ مذاکرات کے لیے سازگار ماحول پیدا ہوگا. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے گزشتہ ہفتے کے آخر میں اس فریم ورک سے اصولی اتفاق کیا تھا. ایران کی اعلیٰ قیادت نے منگل کے روز اس کی منظوری کا عمل مکمل کر لیا. آبنائے ہرمز بہت جلد کھل جائے گی. آبنائے ہرمز نہ کھلی تو ایران کو سخت فوجی کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا. اس وقت ایران کے ساتھ بہت اچھے مذاکرات جاری ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا فاکس نیوز کو انٹرویو. بولے امریکہ ایران پر ایک بڑا فوجی حملہ کرنے والا تھا. تہران نے ہم سے مذاکرات کی درخواست کی. ایران کے ساتھ معاہدے میں جوہری ہتھیار حاصل نہ کرنے کی ضمانت شامل ہوگی. اگر تہران معاہدہ نہیں کرتا تو صورتحال اس کے لیے بہت خراب ہوگی. ڈیموکریٹس کی پالیسیاں امریکہ کو تباہ کر دیں گی. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کہتے ہیں امید ہے ایران کے ساتھ جلد آبنائے ہرمز سے متعلق معاہدہ ہو جائے گا. آبنائے ہرمز کو دوبارہ کھولنے کے لیے مذاکرات میں پیش رفت ہوئی ہے. امریکی وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ ایران کے ساتھ آج یا کل ڈیل ہونے کا امکان ہے. کہا آبنائے ہرمز کھلنے سے توانائی کی قیمتوں میں استحکام آئے گا. آبنائے ہرمز کے معاملے پر عمان کے ساتھ مثبت مذاکرات ہوئے. ترجمان ایرانی وزارت خارجہ کی تصدیق اسماعیل بقائی کہتے ہیں آبنائے ہرمز پر مذاکرات تکنیکی اور سیاسی طور پر مثبت رہے. مذاکرات کا مقصد بحری جہازوں کی محفوظ واپسی کے راستوں کا تعین کرنا ہے. حتمی نتائج معاہدوں کو حتمی شکل دینے کے بعد جاری کیے جائیں گے. امریکہ کا آبنائے ہرمز کا جنوبی راستہ کھلا ہونے کا دعویٰ. امریکی سینٹرل کمانڈ کے مطابق بحری جہازوں کی محفوظ آمد و رفت کا عمل جاری ہے. جنوبی بحری راستہ تمام تجارتی جہازوں کی آمد و رفت کے لیے محفوظ ہے. گزشتہ 3 ماہ کے دوران امریکی افواج نے 1000 سے زائد بحری جہازوں کو آبنائے ہرمز سے گزارا. ایران کی بلا جواز جارحیت کے باوجود امریکی فوج نے یہ کام سر انجام دیا.